अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है गुलाब शाह। परफ्यूम हब चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। जैसे कि आपको पता है कि मेरी आने वाली वीडियो आपको एक नई से नई फार्मूले पेश करते हैं। तो आज एक नई फार्मूले के साथ आपकी खिदमत में पेश हुए हैं, क्योंकि आजकल गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। तो हर दूसरा कस्टमर यही डिमांड करता है कि यार आपने एक ठंडी सी खुशबू मुझे देनी है, चाहे मुझे जितनी भी गर्मी लगे, लेकिन मैं उसकी खुशबू जब सुन लूँ या किसी और ने लगाई हो तो पूरे जिस्म को ठंडक महसूस होती है, होना चाहिए। तो आज हमने एक अत्तर उठाया हुआ है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी है, इसका परफ्यूम भी बहुत महंगा बन जाता है, लेकिन जो बना लेते हैं एक दो दफ़ा इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह, जब उससे बाहर जब वो निकलेगा, दो बंदे भी इससे जब पूछते हैं नहीं यार आपने कौन सी खुशबू लगाई, हमको ऐसी ठंडी ठंडी सी महसूस हो गई, तो इंशाल्लाह उसके दो बंदे जब उनसे पूछ जाएंगे उसके सारे पैसे पूरे हो जाते हैं। क्योंकि जब कोई किसी से पूछता है कि यार आपने कौन सी खुशबू लगाई है, कौन सी परफ्यूम लगाई है, तो बंदे का जो दिल होता है वो मुतमईन हो जाता है। वो कहते हैं भले 1 लाख रुपए का परफ्यूम है, मेरे से दो बंदों ने पूछ लिया, मेरे परफ्यूम के पैसे पूरे हो गए हैं। तो कुछ लोग फिर इसी का भी वो एक बात बनाते हैं कि यार ये आपने कैसी बात कही, ये हकीकत है सर, हकीकत है। मैंने जिसको भी ये परफ्यूम दी है, जिसको बना के दी है, जब उससे कोई पूछता है कहता है यार हमसे एक बंदे ने पूछ लिया, मेरा काफ़ी हो गया। तो आज पेश खिदमत है आपके सामने खस। अक्सर लोगों ने इसका नाम सुना भी होगा, अक्सर ने सुना भी नहीं है, क्योंकि यह खुशबू थोड़ी सी महंगी है। और खुशबू की इसकी अपनी जो फ्रेगनेंस है वो ऐसी फ्रेगनेंस है, जब खुश्की के बाद जब खुश्की होता है, बहुत अरसा बारिश नहीं होता है, फिर एकदम जो बारिश हो जाती है, जो ज़मीन से जो खुशबू उठती है, मिट्टी की जो खुशबू उठती है, मिट्टी के ऊपर जब आप आवपाशी कर लो, पानी का पाशी जब कर लेते हो, तो ज़मीन से जो पानी का खुशबू निकल आते हैं वो ठंडी खुशबू होती है। और जैसा मौसम बहार में जो खुशबू होती है, क्लास की खुशबू होती है, सेम उसी तरह की खुशबू है, और बहुत सारे लोग इसको पसंद करते हैं। इत्तेफाक से आज 3 बोतल पड़े हैं और तीनों का एक ही जैसे कलर है। उसमें खस है, अल खलीज है और मारखोर है। खस थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, ये थोड़ा सा गाढ़ा भी होता है, बिल्कुल। ये देखो, ये इसका ये हिसाब किताब है, ये देखो, इसकी जो एक डाट एक कतरा जब गिरता है तो बहुत बड़ा इसके अंदर जो है चिकनाहट होती है। तो ये अच्छी क्वालिटी में है। खस में मेरे पास हल्की क्वालिटी की भी हैं, लेकिन ये सबसे जो टॉप क्वालिटी की है इंडिया की खस है। क्योंकि हर कंट्री अपना एक परफ्यूम बनाता है, अपना एक अतर बनाता है, लेकिन हर कंट्री का एक चीज़ के ऊपर ख़ास चीज़ होती है जो वो अपना खुद बना लेते हैं। बनाते तो वो बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें वो ऐसी बनाती है जो वो दूसरी कंट्री वाले नहीं बना सकते, जैसा कि खस है। उसके बाद आ जाता है अल खलीज। अल खलीज और खस की खुशबू में तकरीबन 19-20 की फ़र्क है। सिर्फ ये है कि अल खलीज थोड़ी सी हार्ड है और अल खलीज थोड़ी सी लाइट है, लेकिन खलीज की जो परफ्यूम की जो अतर की जो खुशबू है वो परफ्यूमिक है, किसी के ऊपर बोझ नहीं होती। अगर आप डायरेक्ट खस भी लगाओगे तो शुरू के 5-10 मिनट तक हो सकते हैं आपके ऊपर बोझ बन जाए, लेकिन जितना इसका ऊपर टाइम गुजरेगा इसकी खुशबू बहुत सदाबहार और क्लासिक बन जाती है, बोझ नहीं होती। तीसरे नंबर पे मेरा मारखोर है, जो इसका नाम ही काफ़ी है, जो मैं आप लोगों के सामने इसका नाम ले लेता हूँ कि मारखोर। तो इसकी तरफ चलते हैं कि इसकी फार्मूले के लिए हम लोगों को कितनी क्वांटिटीज़ में इन तीनों चीज़ों की हमको ज़रूरत पड़ेगी जो हम लोग इसकी परफ्यूम बनाए हैं। क्योंकि इसके ऊपर ख़र्चा भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो हमारे पैसे ज़ाया ना हो, मेरे पैसे ज़ाया ना हो, जो हमसे वीडियो सीख के खुद परफ्यूम बनाना चाहे उसके पैसे ज़ाया ना हो। और मैं अक्सर वीडियो में यही बात करता हूँ कि बराए मेहरबानी भाई लोग, जो लिक्विड जिसको कहते हैं अतर की लिक्विड फॉर्म इसको कहते हैं, कि एक तो सबसे पहले आप कोशिश करें कि अतर अच्छी क्वालिटी में ख़रीद लें। फिर जब आप कोशिश करते हो अच्छी क्वालिटी की अतर ख़रीदते हो, उसके बाद आपने क्या करना होता है, जो हमारे पास T20 है, उस T20 की अच्छी क्वालिटी का आपको T20 लेना है। अभी हमारे पास T20 पड़ी है सर, आप यकीन करें दिन में 100 से 200, 250, 300 परफ्यूम का भी ऑर्डर मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मैं चाहूँ तो 300 परफ्यूमों का मुझे कितना मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 3 लाख रुपए मिलेंगे, लेकिन आगे मौत है। मौत अल्लाह के पास जाके मैंने क्या जवाब देना होगा उसको, इसका जवाब मैं तो क्या मेरा पूरा ख़ानदान भी नहीं दे सकता। कब तक मैं ये चोरी के पैसे अपने जेब में डालूंगा। तो इसीलिए मैं परफ्यूम लोगों को नहीं बेचता कि हमारे पास जो T20 है वो हल्की क्वालिटी की है,
تو میں نے 2-3 کسٹمروں کو جس کو بھی بھیجا ہے اس کی طرف سے جب کمپلین آ گئی میں نے پرفیوم بھیجنا بند کر دیا، اور یہ میرا وعدہ ہے کہ میں اس وقت تک کسی کو بھی نہیں بھیجوں گا جب تک میرے پاس اچھی کوالٹی کی T20 نہ آئے۔ تو فارمولے کی طرف چلتے ہیں، ویڈیو بڑھ جاتی ہے اور کسٹمر یہی اعتراض کرتے ہیں کہ یار آپ اتنی باتیں کرتے ہو تو جلدی جلدی فارمولہ بتاؤ۔ بھائی جان ہم جب تک باتیں نہیں کریں گے، باتوں سے آپ کو ہم سمجھائیں گے نہیں، تو ہم تو آپ کو جلدی جلدی میں یہ چیزیں بتا کے جان چھڑا سکتے ہیں، سائٹ پہ ہو کے جا سکتا ہے۔ لیکن میں کہتا ہوں نہیں، یہ لوگ اتنا محنت کرتے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں، ٹائم بھی ضائع کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود میری ویڈیو سے ان کو فائدہ نہ ملے تو پھر اس کی نہ میرا بنانے کا کوئی فائدہ ہے نہ اس کا دیکھنے کا کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ تو فارمولے کی طرف چلتے ہیں سر، جو بھی لوگ خس کا شوق رکھتے ہیں ایک دفعہ اس کا پرفیوم بنا لے، انشاءاللہ آپ کا شوق پورا ہو جائے گا۔ تو اذان ہو رہی تھی، اذان کے لیے ہم لوگوں نے ویڈیو کو سٹارٹ کیا معذرت کے ساتھ، اس لیے کہ اذان کے دوران بات نہیں کرنی چاہیے۔ تو مردان کا ایک بھائی تھا، مردان کا تھا یا سواد کا، تو انہوں نے بتایا تھا کہ ارے میری خواہش ہے، میری خواہش آج تک پوری نہیں ہوئی۔ تو ہماری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ سر جس کی بھی جو بھی ڈیمانڈ ہو میں اس کی خواہش اور اس کی ڈیمانڈ کے اوپر پورا اتر سکوں، کسی کو دھوکہ نہ دوں۔ پیسے کمانا بہت آسان ہے، لیکن جب کسی کا دل ٹوٹ جاتا ہے پھر آپ کے پاس جتنے بھی پیسہ اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ تو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، فارمولے کی طرف۔ ہمارے پاس خس ہے، خس کی پرفیوم ایک دفعہ بنا لی، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی۔ آپ کو تو کیا انشاءاللہ آپ جب لگاؤ گے، ساتھ میں کسی روڈ پہ بھی گزرو گے انشاءاللہ، تو اسی روڈ پہ 10 سے 15 منٹ تک آپ کی یہ خوشبو رہے گی، جائے گی نہیں۔ اور اس کی لاسٹنگ بہت اچھی ہے، یہ کیونکہ ہارڈ ہے، ہارڈ کے لیے پھر اس کا جو ہارڈ ہے لیکن یہ بوجھ نہیں ہوتی، کیونکہ یہ ایک ٹھنڈی خوشبو ہے، جتنی بھی ہارڈ ہو جائے کسی کے اوپر بوجھ نہیں ہوتی ہے، ٹھنڈی۔ ابھی یہی خوشبو اگر آپ گرمیوں میں استعمال کرو گی تو ہر دوسرا بندہ آپ سے بھاگے گا، بولے گا یار آپ کی ایسی خوشبو ہے، مجھے لگ گئی، مجھے سردی لگ گئی۔ تو سردیوں میں اس طرح کی خوشبو نہیں لگانا چاہیے، ہر موسم کا اپنا ایک خوشبو ہوتا ہے۔ فارمولے کی طرف چلتے ہیں۔ 18 ml آپ نے خس کا ڈالنا ہے، 50 ml کی بوتل لے کے 18 ml کا آپ نے خس ڈالنا ہے، اس میں الخلیج کا 12 ml ڈالنا ہے، یہ ہو گیا 18 اور 12 30 ml۔ اس کے بعد ماخور کا صرف 1 ml، 1 سے کم ہونا چاہیے، زیادہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ خوشبو بھی یہ ڈارک ہے، یہ لائٹ ہے، یہ بھی ڈارک ہے۔ اگر یہ اور یہ زیادہ کوانٹٹی میں ہو جائیں گے تو بیچ میں خلیج کا نوٹس غائب ہو جائیں گے۔ تو ماخور کا صرف 1 قطرہ، زیادہ سے زیادہ 1 ml، زیادہ سے زیادہ 1 ml، ورنہ آدھا ml اس کے لیے کافی ہیں۔ یہ تینوں آپ استعمال کر لیں۔ یہ ہو گیا 31 ml، اس میں 19 ml آپ T20 استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو پسند بھی آئے گا اور خوشبو بھی کلاس کی خوشبو بنے گی۔ دعاؤں کی درخواست ہے آپ سب بھائیوں سے، پھر بھی اگر کوئی غلطی ہوا ہے، بیچ میں کوئی مسئلہ ہوا ہے، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ اور دوسرا ایک ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ہیں، دوست ہیں، نام سے تو اس نے مجھے منع کیا ہے کہ میرا نام آپ نے لینا نہیں ہے، لیکن اس کا ایک چینل ہے، خاص کر میں اپنے بہنوں کے لیے بتا رہا ہوں اور ان شادی شدہ بھائیوں کو بتا رہا ہوں کہ جس کے پاس بھی بڑا موبائل ہے گھر میں، یہ اپنی فیملی کے لیے یہ چینل آپ لازمی سبسکرائب کر لیں، اس کو لائک بھی کر دے اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر لیں۔ اور اس میں سب وہ چیزیں ہیں، اس میں باخدا میرا کوئی بھی لالچ نہیں ہے، نہ کسی سے میں نے اس کے کوئی معاوضہ لیا ہے، نہ کسی سے پیسے لیے ہیں۔ دوست ہے بولتے ہیں یار آپ ہمارے چینل کا بھی بیچ میں بتا دیں، اور اس کا لنک بھی انشاءاللہ ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا، آپ چیک کر لینا۔ اس میں سارے لیڈیز کی وہ چیزیں آپ کو بتائیں گے کہ دوپٹے کے اوپر پھول کیسے بنتے ہیں، لیس کیسے بنتا ہے، پکو کیسے کرنا ہے، کپڑوں کے لیے پھول کیسے بنانا ہے، یعنی کہ سارے لیڈیز کام ہیں۔ آپ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اور اس کے علاوہ ہماری ویڈیو کے مطابق اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز جو آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں، کوئی مشورہ آپ لوگ دینا چاہتے ہو یا کوئی بات پوچھنا چاہتے ہو تو وہ ضرور بتا دیجیے گا۔ دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم۔